लूमड़ी की आख्या सी अंगूर खट्टे तुसा कहानी नहीं सुनी गिरफ्तार साहब चलो भुल गए हो अंगूर खट्टे हैं उत्ते सड़ना अंगूर लटके दो त्रै छाला मारिया थले लूमड़ी ने लूमड़ी साढ़े पिंड दी सी की हो गया जी यार पता नहीं हमें किसी कहानी बनाई है समझाने वास्ते वो थले छाला मारिया तो अंगूर को हथ न पिया ते जांदी की आ गई असी नहीं खट्टे खाते बंदा पूछे तू खट्टे भी खा लेंगी तो तू गजल गानी हमें किसी गल ही बनाई है ना अंगूर खट्टे जे ते लूमड़ी वाली कहानी दे विचों भी नतीजा ना जिन्हों लूमड़ी वाली कहानी का नतीजे का पता नहीं कुरान दी कहानियां का नतीजा कितों का मिलेगा इस लूमड़ी आके असी नहीं खट्टे खाते खट्टे अंगूर हाथ नहीं ना पिया हथ नहीं पिया हूँ मैं समझा लिया बच्चों भी बच्चे जिवें उत्ते अंगूर सन थल्ले लूमड़ी छाला मारिया ते अपने ही ना ते लूमड़ी हो गई ये शैतान ओ लूमड़ी है खुदा दी कसम जेड़ा अल्लाह नू प्यांदा है उन्हां नू छड्ड के एदा मतलब है कोई है नहीं जिथे शैतान दा हाथ ही नहीं पैंदा सदके जावां जिथे शैतान दा ओ यार खुद कह रहा मैं सारे नू गुमराह करांगा इन्हां नू कट के एदा मतलब है कोई है नहीं कुरान दा वास्ता जो है नहीं कौन जिन्हां ते शैतान दा हाथ हजरत अहम बात सुनिए जिन पर शैतान का हाथ नहीं पहुंचता उन्हीं को मासूम कहते हैं क्या बात है मैं राजी हूं जिन्हां ते शैतान का हाथ नहीं ना पड़ता उन्होंने मासूम आंदे दस कौन ने शिया ट्राली पिछो गन्ना खिंच लवे ओनू पुछो गाजी नू मनने वाले आए की कीते वो आंदा शैतान है मैं शैतान जे वही गन्ना है हदीस खिंच लवे ओनू आखो तू अल्लाह नू मनने वाले तौहीद परस्ता अल्लाह तेनू ये आख्या सी लोकां दी ट्राली चो गन्ने खिंच वो आंदा यार मैनू कोई जी त्रेहत नहीं सी लगी ना मेरा अंदर सड़ गया सी एवं शैतान मरदूद ने मेरे को कम जेड़ा हर महीने मज्जा चो के खीर पका के गौस पाक दी यार में वड्डी भी ते निक्की भी ओनू पूछो भी तू सरकार दस्तगीर ने यह आख्या सी भी ट्रालियां चो गन्ने खिंचदा फिर वो आंदा यार मैं ते इंजदा ही नहीं सा शैतान ही पै वाह मुसलमानों नबी तो कट्ठे नहीं हुए तो शैतान तो सारे कट्ठे हुए नमाज के तरीके से कट्ठे नहीं हुए रोजे के टाइम से कट्ठे नहीं हुए तो शैतान ना सारा का हाथ है शैतान तुहाडे कोल भी करवा जाता है तो मेरे को भी यदा मतलब है सारी गल शैतान दी है ये शैतान जिहड़ा हर बंदे नूं जुत्तियां पवांदा है तुझे ही इस काम है ना असल च पता गल की है ये साडे अब्बे तो साडा दुश्मन है अब्बे तो अब्बे का नाम आदम है ना इस हजरत आदम की इज्जत तो चिड़ वैसे जेड़ा ही इंसानियत तो चिड़ जाए ना वही शैतान है आदम की इज्जत नू ये बर्दाश्त ना कर सकिया ते अगू अल्लाह आखगा मैं इहदी औलाद नू गुमराह कर देगा ओए मरे असी ते अजे है ही कोई नहीं अजे साडी अम्मा भी कोई नहीं अजे साडे प्यो की मंगनी भी नहीं हुई हजरत आदम की किसी गल भी नहीं सी चलती जदों का साडे वैर पै गए असां तेनू की आख्या उस मुहक्कक की जुत्ती लब्बा तो चुन लवां जिस आख्या ये फिक्र करने की बात नहीं अब बाप के बदले औलाद से लेना यही शैतानियत है बाप के बदले औलाद से लेना यही यजीदियत है गुस्सा अली दा ते लिया ओदी औलाद को ये उदों दा साडा वैरी है ये जेड़ा सानू थां थां तो बिस्त करांदा पैंदा अद्धी रात नूं कुकड़ कर लै उथों मुंजी चुक लै उथों जलेबियां बणियां नहीं ये करांदा कोई होर वो ये शैतान ही है वो ये तो सारे मुसलमान का साझा बोलो तो सही
ओ यारा शैतान तो एक ही है ना, शिया का शैतान वखरा है तो सुनिया का वखरा है, वो एक ही है, वो गुमराह करता है। ये जो सारे जहान नूं गुमराह करता है जिन्हों नहीं करता वो टुर जा उठ के, वो सोने जाग भी लोड़ मैं सुन करता है आंदे इन्हों मैं नहीं करता, रख कुरान ते हाथ फिर सारे इको जिहे ने, सारे जान नूं गुमराह करता है। वो जाता है मेरे को गुमराह होंगे ही नहीं, वो जेडे नहीं ना होंगे उन्होंने मासूम आंदे। लै भी असी गुनाहगार तेरी नजर च काफिर भी हो सकते हैं, तेरी नजर च मुशरिक भी हो सकते हैं। मैनू कुरान ते दोवे हथ नहीं, असी जिवें दे भी है मनो मन्निया असा उन्होंने जिन्हों के मुतलक शैतान आंदा भी आ मेरे वास्ते च, भाई क्या बात है, आ मेरे वास्ते च नहीं ते वो ही मासूम ने जिन्हों के नेड़े नहीं जा सकता। शैतान ते आंदा मैं मेरे वास्ते च नहीं, ए मुहम्मद के दिल विच किवें वड़ गया सी। सार उठाओ यार, मौला पर जज़ाए खैर देवे। शैतान आंदा जेड़े तेरे खास बंदे ने उन्होंने मैं गुमराह कर ही नहीं सकता, रख कुरान ते मेरे आंगू हाथ रख, ज़हरा दे बाबे तो भी कोई खास बंदा कायनात है। सदके जाओ, बहुत शुक्रिया जी। असा हर ऐसे बंदे नूं मन्ने, हर ऐसी मस्तूर नूं मन्ने जिहदे मुतलक शैतान आंदा कि आ मेरे वास्ते च, बोलो बोलो, ਇਹਦਾ मतलब ਵੱਖਰੇ ਨੇ ਨਾ, ਵੱਖਰੇ ਨੇ। ਉਂਝ ਫਿਰ ਤੂੰ ਕਾਫਿਰ ਆਖਿਆ ਜਾਂ ਮੁਸ਼ਰਿਕ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਤਕਰੀਰ ਚ ਆਖੇ ਲੋਕੋ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਗਰ ਰਿਹਾ ਜੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਆ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਆ ਜੇ, ਬੰਦਾ ਪਿੱਛੇ ਭਾਈਆ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਨੀਏ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀਏ। ਸੁਭਾਨ जदों तक मैं सीधा रहा इत्थे मैं नमाज पढ़ावा तुसी सारे मेरे मगर पढ़ लो, तो मैं तुहानू आखा भाई जी मेरे मगर नमाज पढ़ लो, जदों तक मैं किसी की जुती चोरी ना करा पढ़ते रहो। तो जे भाई मैं किसी की जुती लै गया ना तो फिर मेरे मगर ना पढ़े। ये मतलब है तुहानू फिर नमाज मेरे पीछे पढ़न लग्या मेरा ध्यान भी रखना पैना। हर मजलिस से तुम ध्यान रखो कि आंदा है सी, जे मैं किसी की जुती लै गया तो फिर मेरे पीछे शक ना पड़िया जी। यदा मतलब है नाले तुसा मेरे पीछे नमाज पढ़नी है। आ किन्ने बंदे बोले ने मैं नाले मेरा ध्यान रखना है। हुण सानू काफिर राह या मुशरिक जिदा ध्यान रखना पाया ना असी उन्होंने नहीं मानते। मौला भाई लो जी पूरी दुनिया नालों जी इशफाक साहब साडा मज़हब वखरा है। पूरी दुनिया के जिन्ने मज़हब है ना उन्हां च हादी दा ध्यान रखना पैंदा है। जेड़े मनदे ने मैं एक आयत पढ़ देना जल्दी मैनू बड़ी है, सूरह मुबारका निसा दी आयत है बड़ी मशहूर, अतीउल्लाह जल्दी जल्दी बोलो तुसी तुहानू पता आउंदी है तुहानू। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की करो और उलिल अम्र की करो। उलिल अम्र के मुतलिक लोगों के नजदीक साडे नजदीक नहीं, वक्त का हाकिम उलिल अम्र हुंदा है। जेड़ा बादशाह वक्त हुंदा है उलिल अम्र हुंदा है, ओदी इताअत करी दिए। उलिल अम्र दी इताअत करी दिए, ओ तेल महंगा करे भावें सस्ता करे। उलिल अम्र दा गिला नहीं करीदा। असा नहीं मन्निया कदी साहिब हुक्मरान नहीं मन्निया, असी बादशाह नहीं मनते, असी हुकूमत नाल तल्लक इस गल का नहीं रखते। साडे कोल मज़हब है उलिल अम्र दा हुकूमत नाल तल्लक ही नहीं। हुकूमत यजीद करता सी ते असी फिर भी हुसैन नूं मनदे, असी साहिब अमर मनदे ही मासूम नूं। ये जुमला सुन लो तो शाह नफीउद्दीन दा तर्जमा है, शाह अब्दुल कादिर साहब मुहद्दिस देहलवी दी तशरीह है, ओ तुसी सुन लो मेरे को। एक कोई लफ्ज है, कोई नहीं खतरे वाली गल कोई नहीं। मेरा बिस्मिल्लाह आज
यार तुसी हुण कैप नूं ते दाढ़ी नूं पवेंदे हो ते जिहड़ा गल च पाया ने पंजा वो भी वेखो ना। पंजा पाया जी हाँ खड़े एक मिनट अब बंदे मुतमिन हो जाए। लो जी ठीक जे बैठ तुहाडी यार शक्ल सूरत वेख के बंदे परेशान लाया वरना परेशान ही हो तुम भी। कौन आ गया की बनेगा ये पंजा वेख के बंदे हिसाब लाया भी खैर पंजाब आया ने तो बंदे समझे खैर जिथे पंजा हो उथे खैर। उलल अमर किनू आंदे ने बंदे हुक्मरान लै। फिर मेरा मजहब साबित होने लगी। लिखिया थे शाह रफी शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस दिलवी ने वो फरमाते हैं इख्तियार वाले जितने होते हैं वो उल अमर होते हैं। जिनके पास इख्तियार होता है वो उल अमर होते हैं। वो बादशाह होते हैं जो किसी काम पर मुकर्रर होते हैं वो सारे उल अमर होते हैं। उनकी इताअत वाजिब होती है। अगली गल उन्हें लिखी मैं तो नहीं। वो फरमाते हैं हाँ एक बात है जब तक वो खिलाफ खुदा और खिलाफ हुक्म रसूल न करे उसकी इताअत करो। जब तक वो अल्लाह के और रसूल के हुक्म के खिलाफ काम न करे उस वक्त तक इताअत करो। और जब सरी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के खिलाफ हो जाए तो उसे छोड़ दो, उसकी इताअत न करो। ਇਹਦਾ मतलब है ध्यान रखना पिया ना। आखिरी गल ध्यान रखना पिया ना ते उलल अमर बैठा है ਇਹਦਾ ध्यान रखो। जे ते अल्लाह ते रसूल के मुताबिक अमल करे तो फिर इताअत करो ते जे ना करे तो फिर ना करो। ध्यान रखना पिया ना। ला मेरे मजहब नूं इस वास्ते मैं सलाम करना कि पूरी दुनिया को जेड़ा मजहब है ना ओदे विच जिन्नू मनना है ना ओदा बंदियां ध्यान रखना है। साडा वो मजहब है जिहदे च बंदियां ध्यान नहीं रखना। हादी आप साडा ध्यान रख। पूरी दुनिया के मज़हब विच हादी का ध्यान रखना पैंदा कि डिंगा ना हो जाए। जिहदा ध्यान न रखना पाया उन्होंने मासूम आंदे मासूम आंदे। मासूम की आखिरी मिसाल दिया। लो बच्चियों मैं टीचर हाँ मैं तुहानू प्रैक्टिकल विखा देना। ऐ जे मासूम तुहाडी क्या बात है। ये मासूम है। मासूम की निशानी है इदू अगे मैं कोई नहीं आखना। ये मासूम की निशानी है कि मस्जिद च हुंदा है मस्जिद ही होता है मस्जिद ही होता है। ये जदों वुजू करता मैं करना इन्हें तो नहीं ना करना। मस्जिद के बाहर गुसलखाने बने ने तहारतखाने बने ने टूटियां बनियां ने वो उन्हां वास्ते बनियां ने जिन्हां इनू पढ़ना है। ये वास्ते नहीं। ये जिउंदा है उदों दा पा के जदों तक रहेगा उदों तक पा के ते एडा पा के एडा पा के एदा पहला पर है जेड़ा इस वेले मेरे हाथ च ना एदा पहला पर है। इनू विचों वखरा भी कर लईए ना ये कल्ला भी ओडा ही पा के ए दूजा पर है। इनू वखरिया भी कर लईए ना ये भी ओडा ही पा के चूंकि कुल पा के ना सदके जावा एदा जोज जोज पा के एदू अच्छी इसमत मैं नहीं समझा सकता। ए पा के एदा जोज जोज पा के कमाने में बारों भी पा के हाथे में बिचों भी पा के एदा जोज जोज पा के त्री पारे कर ले ते त्री पारे वखरे वखरे पाक ने 114 सूरत कर ले ते हर सूरत पा के वाह बड़े लिखे हो। मैं की बयान हर सूरत पा के ते जिन्नी जिन्ने को अच्छा आयत आयत पा के लफज पा के एदा हरफ पा के की आखा छोटी तो छोटी भी पा के वड्डी तो वड्डा है सदके जावा। सूरह बकरा वड्डी है वो भी पा के सूरह कौसर छोटी है वो भी पा के। एक मौलवी नूं मैं पूछा यार जड़ियां आइडियां ने वो भी पाक ने आंदा वो भी पाक ने। मैं क्या हो कि एदे विचों जो होइया एदा
سی حسین منی، حسن منی، علی منی، فاطمہ بزت منی، جڑے ایدے بچوں نے وہ بھی سارے پاک نے، جڑے اودے بچوں نے وہ بھی سارے پاک۔ ایدو اچھی عصمت میں نہیں دس سکتا۔ شکریہ قبلہ۔ یا قرآن مسجد چرے ہے تو یا انہاں دا دروازہ مسجد کھلے۔ بولو بولو میرے نام۔ پورے مدینے دے دروازے بند کے آئے گئے نہیں کہ نہیں؟ ایک دروازہ کھلا رہے کہ نہیں؟ جنہا کھلا رہے تاہر قادری تک نے لکھے او باب علی سی۔ واہ صحابہ واہ، واہ صحابہ واہ۔ اوتھے لکھیا ہوئے تو بڑا دھیان نہ میں جو میں آہ بیٹھا تو کیوں۔ واہ صحابہ واہ، جنہیں لکھے ہے نا ساڑھے بوئے تو واہ صحابہ واہ، انہیں پتہ نہیں کیوں لکھے ہے۔ میں واہ واہ کرنا پہ صحابہ نو، میں نو پوچھو تینو کی پوچھو کی یہ مولی تینو واہ صحابہ واہ، ہاں واہ صحابہ واہ۔ تسی پوچھ دے نانا تے عصمت واضح ہی نہیں سی ہوئی ہے واہ صحابہ واہ۔ میں پیانا واہ صحابہ واہ۔ لوکاں نعرہ بنیا سانو مارن واسطے، اسی آپ پہ آنے ہیں، میں آپ پہ اعلان کرنا واہ صحابہ۔ ایک واری تے آکھو واہ صحابہ، واہ صحابہ، واہ صحابہ واہ۔ کیوں آنا واہ صحابہ؟ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ جنہیں ساڑھے بوئے بند ہوئے نے، اسی اعتراض تو نہیں کرتے کیونکہ تسی گانے کرو تو بحث نہیں کری، اسی پوچھنا ہے ساڑھے بند کی ہوئے نے۔ واہ صحابہ واہ، تسی پوچھ دینا تب گل واضح ہی نہیں سی ہونی۔ انہاں کیا ساڑھے دروازے بند کی ہوئے نے؟ حضور نے فرمایا اس لیے تم کبھی اندر آنے کے قابل ہوتے ہو اور کبھی آنے کے قابل نہیں ہوتے۔ کئی مرتبہ بندہ پاک ہوتا ہے، کئی مرتبہ پاک نہیں ہوتا۔ دروازہ ان کا کھلا ہے جن پہ تبدیلی نہیں ہے، وہ رہتے ہی پاک ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے متعلق شیطان کہہ رہا تھا سب کو کروں گا ان کو چھوڑ کر۔ انہاں دا دروازہ کھلا رہا۔ یا قرآن ہر ویلے مسیتے ہو سکتے یا اہل بیت ہر ویلے مسجد وچ ہو سکتے۔ یہ مطلب ہے قرآن جن پاک نے اہل بیت پھر بیانا قرآن ہر ویلے پاک ہے، وہ بھی ہر ویلے پاک ہے۔ یہ واسطے بھی مسجد بوا بغیر غسل خانے تو کھلا ہے، انہوں نے بھی مسجد دا دروازہ بغیر طہارت خانے تو کھلا ہے۔ یہ بھی ہر ویلے پاک تے وہ بھی ہر ویلے پاک۔ یہ ایک آیت نو اللہ کروڑ باری نہ کرے، کوئی بندہ اتھوں پھاڑے تے آگ لا دے پورے ملک چ آگ لگ جائے گی۔ قرآن دی آیت ساڑ دیتی نے، قرآن دی آیت ساڑ دیتی نے۔ آج انہوں دیگر آگ لگی آیت نہیں ساڑ۔ آیتاں خیمے آج ٹر دیاں سا۔ مولا تو انہوں جزا دے میں ہر بندے دے دل نو ہاتھ پہ گیا، حالانکہ مری بندے کسے کام نہیں سن گئے، مری تے بندے انجوائے کرن گیا سن، اوتھے بیچارے پھنس گیا برف، برف جو چڑھی اوتے گڈیاں دے اوتے چڑھ گئی، اندر بہ کے میں سوچنا، میں نے ایک بندہ کہنا گا یار میں رات دا نیند نہیں آئی، وہ جدوں برف اوتے چڑھ گئی ہے کچھ دیر تے واٹس ایپ تے کردے رہے کہ ایتھے اسی پھسے ہیں اوتے برف آ گئی ہے، دروازے بھی نہیں پہ کھولتے تے اسی اندر نکے نکے نال بچے، نکے نکے بچے تو کردے رہنے، کسے گالی نہیں سنی۔ ہن ساری گورنمنٹ بھجن لگی، انہیں واٹس ایپ کرتا رہا ملازم بقاعدہ سب انسپیکٹر پولیس، وہ کرتا رہا اپنے گھر اپنے دوستان ڈی ایس پی دا پرا صحافی ہے وہ بھی آندا رہا ساڈے اندر جی نے، میں وہ آندا میرا ایتھے ہاتھ پہ گیا۔ یہ جدوں برف تے چڑھ گئی تے گڈی دے وچ بچے سن، وہ کی کردے ہوں گے؟ کی
यार तेरे च दिल तो फिर भी है ही है। ये मरी खानदान की मैनू भी तकलीफ है, तुहानू भी तकलीफ है। कितनी तकलीफ दिल नूं हुंदी है जो साह औखा होने लगेगा, अंदरों ऑक्सीजन घटी होगी, कुछ वक्त ते गुजर गया, फिर वो गड्डी भी स्टार्ट न रही हो, जी थोड़ी बहुती को हवा लिया सी, दुआले बर्फ चढ़ गई, सलंसर उसका बंद हो गया, अंदर की करते होंगे। आखिर बंदियां दे दिल नूं हथ पिया ना कि आखिर की करते होंगे। एक बारी जिंदगी च कला सोची जो चार चफेरे अग लग गई होगी, उदो करबला दे बच्चे की करते हो। नस नस के एको बीबी दे दुआले होंगे सन, जेड़ी बीबी सानी है सहारा। मैं आंसू आ गया, चूंकि मेरी मुकम्मल होगी। मैं क्या सी, मैं फिर भी मुक्सर नहीं कर सकिया। हाँ एक गल जरूर करना, जेड़े मेरे किबला अग लगी है ना, उदो बतूल दी धी ने सरबराही संभाली इस फौज की। वो जी फौज डीगर वेले तक मुक गई है, वो किसी फौजी का नाम सिपाही का नाम जुहैर है, किसी सिपाही का नाम बुरैर हमरानी है, किसी का नाम हबीब इब्न मज़ाहर है, किसी सिपाही का नाम जरनैल अब्बास है, किसी कमाल दे शाह सवार का नाम अली अकबर है। अज डीगर वेले ज़हरा दी धी दे दुआले फौज इकट्ठी हुई है। साडे ते दिल हिल जांदे ने। किसी सिपाही का नाम फिजा है, किसी सिपाही का नाम रुकैया है, किसी का नाम उम्मे कुलसूम है। अपने गिरद इकट्ठे करके ज़हरा दी धी ने औखे वेले फरमाया, बीबियो जुमला ही दिल मेरा खा गया। बीबी इकट्ठे करके फरमाया, मेरे को आ जाओ, साडा दुश्मन शरीफ नहीं। जेड़े मैंने मस्तूरात के बला इकट्ठियां हुई ना बीबी दे दुआले, ते बीबी एक ऐलान किया, फरमाया अगर मैं हुक्म करा तो किवें मनोगियां? बीबियां कहन लगियां जिवें साडे मर्द तेरे वीर दी मंदिर है, तू एक बारी मुंह चो हुक्म कर। बीबी फरमाया दुश्मन साडा शरीफ नहीं, शरीफ हुंदा ते जिवें सी लुटे गए, लाशा सानू दे छड़दे ते आप टुर जांदे, असी दफनांदे या वापस करदे। ये हुण आउंदे ने पे लुटण वास्ते। हया साडा मुक गया जे इन्हां दे दिलां चों। मैं चूंकि शबीर दी हमशीर हाँ। बीबी ने एक जुमला किया, बीबी फरमाया मेरे पुत्र तुहाडे सामने कतल होए ने। बीबियां कहेंगे जी मुर्शिदाबादी होए ने, मेरा अकबर भी कतल है। बीबी कहेंगे जी मुर्शिदाबादी कतल है, मेरे वीरों की कतार मुक्की है। बीबी जी बिल्कुल इंजी हुए, फिर मैं चंद घंटे में मेरे सारे अजीज तुर गए। बीबी तेरे से जुमले तो दुआ तियां दे दुपट्टे मारो। बीबी फरमाया बीबियों गौर नाल सुन लो, जिन्ने टुर गए ना इन्हों तो अजे एक कीमती चीज मेरे सिर ते मौजूद। मेरे बड़े बड़े महंगे वीर सन, मेरे बड़े बड़े महंगे पुत्र भतीजे सन, लेकिन अजे उन्होंने तो ज्यादा कीमती मेरे सिर ते एक शय मौजूद है। ये भी दुश्मन पे आउंदे जे, ये साडे पर्दे दे दुश्मन ने। मैं जिम्मेदार तुहाडी इज्जत दी, तुहाडी शराफत दी है तेरे हौसले तो सदके। बीबी फरमाया मैं जिम्मेदार हूं, मैं वलियतुल उज़मा हूं, जदों लोड़ पई मैं इख्तियार इस्तेमाल करांगी। कोई हाथ तुहाडे तक नहीं आएगा, फिक्र नहीं करनी। एक करो, ये अंदर लुटण पे आउंदे ने, तुसी जो कुछ लुटना चाहते ना ये आप बरसो। हाय किथों आई है मेरे तक? जो कुछ लुटना चाहते हैं उस जमाने च पैरों में भी जेवर होंगे सन, चांदी के उन्होंने पासरे बंद सन, पैरों के जेवर बीबियां ने उतार उतार के सुटने शुरू किए। अज मैं बच्चे पैसे फटते ना बारातों तो इंज भज भज के कूफे ते शाम ते बुझते ये फटते सन। चूड़ियां ला के भी बीबियां सुटियां ने, पक्की मैं रवायत पे पढ़। फिर पैरों तो पजेबा ला के भी सुटियां, गले के गुलू बंद भी ला के सुटे ने, जिदे को खुले ने ना सदके जावा। हाय कदी ला को किसे काम जेरी बीबी को दुर खुल गए ना कांटे उस जरूर सुट देते ने। इन्हां बलदियां खैमे च जेड़ी भजदे रही है मेरे पीर
सीना कदी फुफी ते सज्जे ते कदी खब्बे भज भज के आंदी सी अम्मा कुंडे नहीं खुलते। दुआ करो इस अफरा तफरी किसी की बेटी शिकार ना होवे। जेड़े वेले हर बीबी आबाद रहो, जेड़े वेले किबला हर बीबी ने अपना जेवर छोड़ दिता है ते बंदे फड़न लग पे। सिर्फ एक बीबी लिखी है जिदे कोल एक गठड़ी है, वो सीने नाल लाई है, कदी सज्जे जाती है कदी खब्बे, सुटती नहीं। बीबी ज़ैनब आलिया दी नजर पई, वो जुमला सुनना, बीबी वेख के फरमाया रबाब जी मुर्शदा दी फरमांदा मेरी परजाई है, मेरे प्यो दे वेड़े दी इज्जत तेरी गठड़ी ते शिमर दी नजर है। गठड़ी बाहर सुट दे, बस वो गठड़ी बाहर सुटी है हजरत रबाब ने सीने ना लाई सी, सुट दी। वो शिमर ने फड़ी, वो शिमर खोलने लगा तो बंदे इकट्ठे होना भाई ज्यादा इनाम किते लै गया, ये लुट के लै गया सारा माल तेरे गठड़ी च होगा। मेरे उस्ताद मुकर्रम किबला साबिर नकवी नूं पुराने बंदे जानते और फरमाते ने गठड़ी का माल देखकर फौजे यजीद रोने लगे। जेड़े आए सन ना दिनार ते दिरहमा वास्ते या आए सन किते सोने चांदी वास्ते, जदों गठड़ी खोली है ना ओदे चलिए सिगर दे दो कुड़ते नजर जेड़े मां ने सुगरा वास्ते संभाल के रखे सन। लेकिन इस गल के बावजूद बीबी पूरी जिंदगी रोंदी रही है चादर नूं। जिदन चादर वापस आई ना सिगर की मां की गल करना, जिन्हों की औलाद नहीं मंग लो, इत्थे मंग लो, मन्नत मान लो, झूले की मन्नत मान लो। मैं जुमला ही सिर्फ आखना देखो मेरा खालिक जरूर मेहरबानी करेगा। औलाद नरीना नहीं ता भी मंग लो, जो औलाद बिल्कुल नहीं ता भी मंग लो। मैं वो जुमला पढ़न लगा, रो के इल्तिजा कर लगा, मेहरबानी कर, मेहरबानी कर, असी गुनाहगार लोग हाँ। वेख तो सही ना साडे अंदर किन्नी को खलूस और किन्ना को दर्द है इस खानदान का। जिदन चादर वापस मिलियां ना किबला शाम चो आउंदे उदन बीबी रबाब ने किसे दौर च बीबी आखे बाहर सुट दे, सुट दी सी ने गठड़ी। जो पिछा परतन लगे ने उदों बीबी रबाब कोल आके बैठ गए, गठड़ी पई सी चादर वाली। हजरत रबाब ने ना बीबी पाक दे कन कोल मुंह करके आख्या बीबी चादर जेड़ी भी आएगी मैं सिर ते लैनी, देनी तो है ना, वड्डा लगता चादर, ते अगर मुमकिन हो सके ना तो इन्हां च जेड़ी मेरी चादर है ना वो ही मैनू दे। वैसे तो चादर चादर ही होगी, आबाद रहो, किसी बीबी की चादर कोई भी लै सकता, पर्दे वास्ते लेनी। बीबी फरमाया अगर मुमकिन हो सके, बीबी सारी गल जानते सन, रो पै ते फरमाते ने रबाब जरा दस खा वाला तेरी चादर की निशानी है कोई। बीबी रो के फरमाया ओदी कन्नी नाल कोई शहर जो बीबियां कनिया नाल बनदियां ना चाबियां या पैसे पूसे, मैनू बड़ा ख्याल आता है एक कन्नी नाल बीबी को शह बदी चादर की कन्नी ना वो फोलद्या फोलद्या वाकई चादर की कन्नी नाल कोई शह बदी सी। वो या तो किसे खोली नहीं ते या फिर खोल के उत्थे ही बन छड़ी, दो ही गल्लां हो सकदियां ने, या किसे खोली नहीं जे कट्ठियां सन ते जैसे किसे खोली भी है कोई शह होवे ना मते उन्हें उसने ही बन छड़ी होगी। वो आखिरी गल मेरे को पुछ लो दे विच की सी, वो बीबी ने चादर दिती ते मेरी मखदूमा ने वो चादर सिर ते करके ना थोड़ी गंढ सी फिर इत्थे रख ली जिथे वो गठड़ी रखी सी। पूरी जिंदगी बीबी धुपते बैठी रही है ते वो गंढ इत्थे ही रही है। जिदन फरमाइश की वजह तो बीबी छां ते आउण लगे ने रूह परवाज कर गई। वेड़ च मैयत पई सी हजरत रबाब दी, उस वेले बीबी पाक नूं हजरत सज्जाद ने आख्या अम्मा आज ते वो गंढ खो जिवें मुखदरात इसमत को बचियां लुटियां कठियां हुई, हैरान हो गए जो गंढ खोली है ना फुफी भतीजे ने अली असगर दे झूले दियां सड़ियां थोड़ियां जिहियां लकड़ियां जड़ियां रबाब सारी जिंदगी सी लेना। तो अकेले कहो हुसैन हुसैन, कोई न हो
تو اکیلے کہو حسین حسین، کیوں سنا یہ ہے در و دیوار کان رکھتے ہیں۔ سلامت رہو، بہت مہربانی، نسل جیوے تھوڑی۔ اور میں شیعہ قوم نو ویسے ہی سلام پیش کرنا، خدا گواہے گل کر لینی بڑی سوکھی ہے تے بندے نو پتہ نہیں بھی شیعہ دے بچے، شیعہ دے افراد ہر ویلے اسی عزاداری چرانے۔ میں گل بڑی کیتی جے، یعنی مثال ہے تھوڑی مجلس جے کل گزری، 2 دن انہوں سمیٹ دیا لگ گئے جی، 2 دن تو بعد پھر سارے گھر دے افراد بہ گئے، اگلے سال کی کر نہیں سمجھ آئی تک جی۔ توجہ ہے، کتھے خامی رہی ہے، کتھے خوبی رہی ہے، کی کچھ اسی کر سکے ہاں، کی کچھ اسی نہیں کر سکے۔ توجہ ایسا ہی اولاد جمے تے تاں پاکاں دا ذکر، ساڈا کو دنیا تو جاوے تاں پاکاں دا ذکر، پتر نو مہندی لائیے تے حسن دے پتر دا ذکر، پتر نو سیرا پائیے تے علی اکبر بادشاہ دا ذکر۔ یعنی ہر ویلے، اور پھر میں اگلی گل بھی چلو کر دے، پریشان تو نہیں ہو رہے۔ سلام میں تو نے اس واسطے کیتا ہے کہ سارا سال آنا نہ کٹھا کر کے روپیہ میں 2-3 دن پہلے کاموں کی غالباً پڑے ہے، انہاں کہ جی اسی مزدوری کر دیں، ٹرک کڈے تے میں کام کرنا تے وہ جیڑی دیہڑی شیاڑی مل دی ہے نا، وہ اسی گھر کھانے ہیں، ایک انعام ملتا ہے سانو، انعام ملتا ہے، کسی 100 دیتا، کسی 200، کسی 500، کسی 300، وہ اسی گھر غلہ پائے ہے۔ وہ 100 ہوئے، 200 ہوئے، 400 ہوئے، 500 ہوئے، وہ استعمال نہیں کریدا، پھر 365 دن دی مزدوری دے وچوں وہ انعام دے پیسے غلے چ پا کے اج دے دن مجلس تے لائی دے، چپ کر گئے ہو۔ اور مجلس عزاداری تو اسی فارغ ہو بھی ہے تے پھر ایک دوسرے نال صلاح کر کے آنے یار دعا کرو اللہ مولا سن کربلا بلاوے۔ یعنی میری گل سچ ثابت ہو گئی نا کہ ہر ویلے اسی آل محمد دے ذکر چلانے ہیں، اور ادھا اجر بہت بڑا ہے۔ چلو گل میں شروع کر بیٹھا، ایک بات سن لو، ارباں خرباں روپیہ خرچہ ہے شیعہ قوم دا 10 دن دا، تو سا بندیاں کئیاں نرا ہی انجن کر چھڑے، ارباں خرباں روپیہ دا نام سن کے نرا ہی انجن کر چھڑے۔ لائیو جا رہی ہے مجلس، اوے کی کسے مقابلہ کرنا ہے شیعہ قوم نال؟ بڑے امن پسند جے لوگ ہاں سن، یا علی یا حسین کرن دیو، تسی اپنے گھر اسی اپنے گھر کیوں چھیڑ دیو خام خواہ سن؟ آؤ 19ویں سفر دی درمیانی رات سوشل میڈیا، عراقی میڈیا دا جڑا نتیجہ یا جڑی خبر ہے نا، اس سال دی 11 کروڑ تو اتے عزادار کربلا موجود ہیں۔ کتنے؟
کو سید اٹھے کائنات میرے ہاتھ رکھے میں اس لفظ تو وار دیواں 11 کروڑ تو اتے شیعہ ازادار ملکاں چو اکٹھے ہو کے آقا حسین علیہ السلام دے سلام واسطے ایتھے ہن جڑی گل میں کرنی چاہ رہا نا جی ایدے وچ نتیجہ بڑا خوبصورت ہے. انگریز آدھا ہے میں سر پھڑ کے بہ گیا. انگریز آدھے میری سائنس فیل ہو گئی, عقل معاف ہو گئی. کیوں؟ آدھے 11 کروڑ تو اتے لوگ, اتنے لوگاں دی اتھے جگہ نہیں. کول رکھے ہو بندہ داد جڑا ایسی گل تے نہیں بولیا, بندہ وہ حاضر نہیں مجلس جڑا مسکرا کے تائید وچ نہیں بولیا. وہ آدھے اتنے لوگاں دی کیپیسٹی نہیں, اتھے گنجائش نہیں ہے. تے سر پھڑ کے میں اس واسطے بہ گیا بھی اتنے لوگ اتھے موجود ہیں. سارا دن اس بندے نہیں بولنا جس اس گل دی قدر نہیں کرنی. اس علم دی قسم میں آدھا اس کیمرے دے ذریعے, اس ویڈیو دے ذریعے, سوشل میڈیا دے ذریعے کوئی بندہ میری بات اس انگریز تک پہنچاوے تے باو جی انہوں میں دساں 11 کروڑ بندہ کربلا دی دھرتی تے ویکھ کے تیرا کمپیوٹر فیل ہو گیا, تیری عقل معاف ہو گئی. اجے اے او مخلوق ہے جس نو تیرے کیمرے دی اکھ ویکھ رہی ہے. شاباش انعامات میاں دے شاباش. جندے ضمیر دا مالک حسین بولے حیدری. اور جیڑی مخلوق تیرے کیمرے دی اکھ وچ نہیں آ رہی اس مخلوق دا تو تعین نہیں کر سکتا. جتے چاندہ ہی تیرا مزاج پہنچ گیا بھاجی, ایتھے میں قصیدہ پڑھن لگا. نبی کی عرش نگاہی کا آفتاب حسین, پسر بطول کا ابن ابو تراب حسین, خزاں کی زد پہ مہکتا ہوا گلاب حسین, جنود ذہن میں تحریک انقلاب حسین. کوئی تو بیٹھے ایسے لفظوں دا خریدار, نتیجہ عبودیت کا اسے زیب و زین کہتے ہیں, شہادتوں کے خدا کو حسین کہتے ہیں. توجہ ہے, ہاتھ اونچا کرو, والی کربلا نو سلام پیش کرو, بولو حیدری. آباد رہو, وستے رہو, تھوڑی نسل دی خیر ہوئے. حسین جانتے ہیں, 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 حسین جانتے ہیں. شاکار قصیدیاں چو قصیدہ ہے. حسین جانتے ہیں, حسین حسین جانتے جانتے ہیں, ہیں, حسین جانتے ہیں, حسین جانتے ہیں, حسین جانتے ہیں. کون کیویں بیٹھا ہے؟ حسین جانتے
بھائی جانتے ہیں دیار نور بسانا حسین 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 جانتے ہیں زمین پہ عیش سجانا حسین جانتے ہیں سلامت رہو بھائی دیار نور بسانا حسین جانتے ہیں زمین پہ عرش سجانا دھکے دی داد کوئی نہیں بندہ نہیں آل محمد دے ویڑے دا عشق بولے تشریح وضاحت دی ضرورت نہیں جیڑا سونا پہ سن دے ہو کیا جانتے ہیں حسین دل بولے من بولے عشق بولے تے سکیر نو دعا کریں میں پیادہ کروں حسین کا فطر سے کو پر دیے ورنہ کرم حسین کا فطر سے کو پر دیے ورنہ کرم حسین کا فطر سے کو پر دیے ورنہ بنا پروں کے اڑانا حسین جانتے ہیں بہت مہربانی بہت شکریہ کرم حسین کا فطرس کو پر دیے ورنہ بنا پروں کے اڑانا بنا پروں کے اڑانا ایک زومانی جی بات ہے ماحول تھوڑا جا بہتر کرنا پوے گا ایسا شعر سنن واسطے یا ایسے شعر دا لطف لین واسطے کیا جانتے ہیں حسین میں گل کڑی پیادہ کہا رسول نے سجدہ طویل کیسے کروں کہا رسول نے سجدہ طویل کیسے کروں کہا حسین کے نانا حسین جانتے ہیں سلامت رہو بہت مہربانی ہاتھ چاہ حیدری جڑے نہیں بولے خوش ہو کے بولو حیدری ادب نواز لوگ ایڈے لائق لوگ ایڈا خوبصورت تے روحانیت والا ماحول میں شعر پڑھا علی والا سن کے زمین تے قرار نہ پاوے پڑھ لکھے نوجوان لطف لو بابا جی تے میں اگلی گل ہدیہ کردہ پیادہ وہ جس زمین کو بن جائے
بولو سلامت رہو سلامت رہو وہ طبیعت لگی کیمرے والے بھائی ذرا کیمرہ ہاتھ میں رکھو میں شعر پڑھنے لگا ہوں اور ناراض نہ ہونا کم از کم وہ بندہ شیعہ تے نہیں نا جڑا ایڈی خوبصورت گل تے بھی انج کر کے ویکھی جاوے میرے پاس ویکھنا زمین پہ عرش سجانا حسین جانتے ہیں بندے کی دے سکتے ہیں لیکن دعا دیو تے او بھی بڑی کارآمد ہے زندگی بھر یاد رکھنے والی بات ہے لاؤڈ اسپیکر ہے دور دور تک آواز آ رہی ہے میں پیادہ اگر خدا سے ہے ملنا تو پھر حسین سے مل کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی ہاتھ اونچا حیدری آباد رہو میں واسطہ دینا گل دا لطف لے لینا میں پیادہ اگر خدا سے ہے ملنا تو پھر حسین سے مل اگر خدا سے ہے ملنا تو پھر حسین سے مل میں ایک شعر ہور تھانو ہدیہ کردہ نسل جیوے تھوڑی پتر جیون تھوڑے کافی پرانا قصیدہ ہے تے ایویں فل بدی میں شروع کر بیٹھا ہن جڑا شعر سامنے آوندا ایک صلوات اچھی آواز نال تلاوت فرماؤ سلامت رہو بھائی لو جی شعر میں شاید نہیں پڑھیا تے سامنے آ گئے تے میں تینوں ہدیہ کردہ پیادہ نبی کے ہاتھ پہ قرآن بڑھا علی مگر نبی کے ہاتھ پہ قرآن پڑھا علی مگر سینہ پہ چاہے کہ سنانا حسین جانتے مہربانی بولو تو طبیعت لگی جناب دی پنجابارا غلامانو چاہتے پیار انج کیتا محبت سوچ دی رہ گئی راضی رہنا آباد رہو بھائی پنجابارا غلامانو جہاں تے پیار انج کیتا محبت سوچ دی رہ گئی پنجابارا غلامانو جہاں تے پیار انج کیتا محبت سوچ دی رہ گئی در زہرات فضانے بلند کردار انج کیتا شرافت سوچ دی رہ گئی ہائے ہائے ہائے
سلامت رہو بھائی جرت نال سلامت رہو نوکری دینا پنجاب غلامانو جہاں تے پیار انج کیتا محبت سوچ دی رہ گئی در زہرا تے فضا نے بلند کردار انج کیتا شرافت سوچ دی رہ گئی سلامت رہو بھائی سلامت رہو بھائی گل سنو تھوڑے نال ہی اسی ہاں تھوڑے نال ساڈا آڈا تو نہیں نہ بندا لیکن آڈا نہیں جڑا گھروں جو آ گیا ہے وہ لطف کیوں نہیں لیندا محبت سوچتی رہ گئی شرافت سوچتی رہ گئی باجی میں تھانوں بندیاں دی نشاندہی کر کے جانا ہے شعر پڑھ کے کون بندہ ہے جڑا وقت پاس کرنا ہے تے کون ہے جڑا ذکر تم محظوظ تے لطف لمن واسطے آئے عبادت واسطے آئے آخری بندے تک توجہ جانا تشریح وضاحت دی ایڈے نایا ماحول ضرورت نہیں میں پیادا ایویں کرے جلی بن کے دل شیر جلی آیا مخالف سوچ دے رہ گئے غازی نہیں علی آیا حیدر سلامت رہو حیدری پتر جی من تھوڑے ہاتھ اچھا کرو مولا غدیر نو سلام پیش کرو حیدری محبت سوچ دی رہ گئی شرافت سوچ دی رہ گئی بھلا جڑے اوکھی گل تے بولے ہو گل مکمل کر کے جا رہے ہیں پیادا ایویں کرے جلی بن کے دل شیر جلی آیا مخالف سوچ دے رہ گئے غازی نہیں علی آیا علی دے لال علی بن کے ادوتے وارنج کیتا شجاعت سوچ دی رہ گئی بہت مہربانی بہت شکریہ چلو ایک شعر میں اگلا بھی پڑھ دینا باؤ جی بڑا پیارا ماحول ہے بی بی خدیجۃ الکبریٰ محسن اسلام بی بی محسن توحید بی بی تانا میں نہ جان دیو میری ذاکری دا مزاج ہی نہیں میں تے سارا دن پڑھنا ہے تے سارا دن ایو ہی پڑھنا ہے کی خیال ہے تھوڑا سارے دن دی نوکری چوی کو جی پڑھنا ہے بابا جی بزرگ زدار بیٹھے ہو دعا دی مدد دیو بی بی اعلان کیتا جڑے جڑے لوگ میرے مقروض ہیں میرے قرضے واپس کرو جڑے نہیں بولے کیڑے کھاتے چ پاواں تھانوں آہو سارا عرب تے مقروض آئی سارے ہی سر سٹ گئے نوکر نو بلا کے دن گل سن آئے آئے جا بی بی کو لو پوچھ کیا کوئی درمیان والا رستہ بھائی جی اے گل سن کے جانا اے گل سن لینا تسی میں نے ویکھو کوئی درمیان والا رستہ ہے مقروض تے اسی ہے تے جے پیسے شیسے ساڑھے کل نہیں
کوئی رستہ یار تھوڑی زندگی گزر گئی ذکر آل محمد وچ کوئی رستہ ہے بی بی فرمایا ہے کیڑا رستہ بھائی بی بی فرما رہے ہیں رستہ میں دس دینیا محمد دا پڑھو کلمات کر دے معاف کرواؤ ہائے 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 ہاتھ اونچا کرو حیدری محبت سوچ دی رہ گئی سارے سلامت رہو محبت سوچ دی رہ گئی شرافت سوچ دی رہ گئی بی بی آدن آؤ رستہ میں دس دینیا کیڑا رستہ بی بی گال کھڑی آدن محمد دا پڑھو کلمات کر دے معاف کرواؤ اطاعت کر لو تیری جھولیاں بھائے بھائے آستہ دینا خدیجہ حسین نے اسلام تے احسان انج کیتا سخاوت سوچ دی رہ گئی ادبیاں تھکی ہوئی شام دے سفران دی ان پردرانا رلی ہوئی سوڑیاں گلیاں دی بھائی محسن عباس رکن صاحب مالک بخش سلامت رکھے آ ویر دی نگری گئی ہے رومن ہل لوگاں سجاد تو پوچھ کے قبران دی پہچان کرے دی سجاد تو پوچھ کے قبران دی پہچان کرے دی ذرا محسوس کرنا لفظاں نو ماتم والی کیڑی گل ہے وہ گل لا کے کبار وہ پھرا دی کو ایو ول ول آدھی رہی ہے اوے میں مر جاواں شبیر دی قبر چم کے بی بی آدھی ہے ناراض نہ تھی وے پیو اکبر دا میں تو نکھر سکینہ نوکران ناراض نہ تھی وے پیو اکبر دا میں تو نکھر سکینہ چیلم دی مجلس ہے چند دن پہلے غریب دا چیلم گزرے روندے بندے نو ماری دا نہیں روندے بندے نو پوچھ لئی دے تو کیوں رونا ہے اللہ تینو اگلے چیلم تے کربلا یا شام لے جائے آئے ان کریں جی میں جنازہ اٹھدا پیا ہوئے کیفیت دا نام صاحب اپنا نہ روے باروں آ کے کوئی نہیں روندا اور اوپا لیا اللہ نہ کرے کسے بہن دا ویر مرے تھوڑے بندے ہائے کیتی ہے جے تقدیر دا پر لگ جاوے بہن دا ویر مر جاوے امیر نہ ہوئے غریب ہوئے بہن بھی امیر نہ ہوئے غریب ہوئے
بلا جندی اوکھے لفظ ہائے نکلی ہے ممبر دی قسم ہے او بہن بھاویں پنڈ منگے بھاویں شہر منگے بھاویں منگ پن کے کرے روپا لیا 40 دن دے اندر موئے ویر دا چیلم ضرور کر دیئے ہائے کریں شام علی دی دعا لویں لیا قرآن میں ہاتھ رکھ دینا شیعہ رون دے اس واسطے ودن ایک نہیں دو نہیں ترے سکیاں بہنا اوہ مٹی تبے کرونا لے عزداروں 40 دن بعد نہیں پورے سال دے بعد آئیاں چہلم کرن پھرا ودا تیترے بہنا قائد نبھا کے بہو اوکھیاں لتھیاں محملہ تو اکبر دے شہر بھلا ہوئی تیرا رج رنیا کبار عباس یوتے سفران دے حال سنا کے اوے غازی دے مریدان اکبر دی ماں غازی دی قبر چمکیا دیئے جندہ معاشقی ہاویں او سم گئی ہے او میلا چولا ختم آئیے اکبر دی جاگیر دے بننے تھے جابر روکیا دے مسافر ہائے تے لگدا کچھ نہیں آدھے پردیسی یہ جنگل جنگل نہیں رہا مولا بن گئے یہ پرددار لہا پیدل گزار یا جاگیر تو 9 میل باروں واللہ مار عقیدت نال پڑھندہ دیاں لفظ نو محسوس کریں زندگی دا پتہ نہیں کھڑے موڑ تے مک جاوے پہلے عزداراں بعد دے وچ ذاکراں لفظ سنو میں بھائی نو ممبر دیواں جابرہ دے مسافر جنگل جنگل لریا مولا بن گئے یا پرددار لہا پیدل گزار یا جاگیر تو 9 میل بارو واللہ بھلا جندی اوکے لفظ تے ہائے نکلی ہے جی میں آن دی ماما ملچ بیٹھی ہے یہ ہولے جے بول کے آدھی مہاری غریبہ دجی دردہ ماری کوشش کر لوے ہے بی بی آدھی ہے وے سجاد شاءاللہ ایک باغ کردہ لکھ ہوئی انہوں پوچھ کہندہ حکم ہے جابر آدھا اس نگری دے 2 بادشاہ ایک وڈا بادشاہ ایک چھوٹا وڈا کہنو کچھ نہیں آدھا چھوٹ دے حکم چل دن ایان سوگا میں حسین دے صدا تھون نصیب راوین اگلی گل میں اس بندے واسطے کرنی چاہنا جندے گھر دی چھت تے علم نشان ہے بی بی آدھی سجاد ان پوچھے دے بادشاہ دا نام کیا ہے سجاد آدھن میری پھپی پہ پوچھ دی اپنے بادشاہ دا نام دس سنی بھائی بیٹھے ہو منتے انہاں دی بھی ہائے نکلے شیعہ دا تے ماتم بڑھندے نا جلے آکے اپنے بادشاہ دا نام دس جابرہ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم غریبان دیاس جناب عباس سار جھکا لوے بندہ جندی سفر دی مجلس چاہائے نے نکلی علم دی قسم غازی دا نام آئے پچھلے محمل تو 2 بچیاں دیئے ہاتھ بند کیا دیئے کوئی لوے نہ لوے ارسلہ دیئے پیا سا مسلم دیئے دیئے ساڑے مام غازی دا پہلا حکم مرحبا بھائی مرحبا بھائی مرحبا بھائی بی بی آدھی سجاد انو آگ جے تھک نہ گیا ہو ایک واری واتر سے کہندہ حکم ہے جابر آدھے غازی دا حکم ہے جے جابر تھک نہ گیا ہو میں تے ایک واری واتر دس کہندہ حکم ہے غازی دا حکم ہے جڑے ادب دی ذاکری دے قائل ایک لفظ سننا جھولی پھیلاؤ کے غازی دی قبر علی پاس سے رٹھس آن دی ماں جھولی ودھاؤ کے آدھی غازی مسافر بہن دعا کر کے جا رہی آشاللہ حکم منیندے رہنی کوئی جبر نہیں ہے یار جڑے نہیں روندے ہائے کر سکتے ہو کہ نہیں
انشاءاللہ حکم چل دے رانی موگے میری پڑھائی جابرہ دے لانا پوسی ٹرنا پوسی محسن بھائی کلیاں بے کرون واسطے اے اشارہ کافی ہے ذرا محسوس کرن دی گل ہے جابرہ دے لانا پوسی ٹرنا پوسی غریب جگر تے ہاتھ رکھیا دے جابر تیرے بادشاہ دے حکمان دی لکھ لکھ وار تعظیم کرا لیکن جابر میری مجبوری بڑی ہے میرے پردہ دار تھکے بہوئے اتنا ٹرائے نانے دی امت ہن ٹرن جوگیاں کوئی نہیں جابر لہجہ تبدیل کر کے آدھے لانا پوسی ٹرنا پوسی بڑے وڈے حوصلے دا مالک بندہ جندی غربت تے ہائے نہ نکلے جابر آکھے لانا پوسی ٹرنا پوسی بار بار جابر گل کیتی ہے آن دی ماں بابے الجلال چاہ کے دیئے سجاد اس میں نو غریب سمجھائے سجاد نو غازی دے روب نہ دے جدو میں وسطی آئی غازی میرے گھر دا پہرے دار آئی ہو سکتے میں ایتھے سلام کر دے ماں اوے اروپا لیا جڑے لیا کہ میں نہیں لاندی جابر مٹی تے متھا مار کے آدھے اے جو نہیں لاندی دسا کوئی زینب صدقہ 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 اے کوئی علی دی دھی ہے نام کیا ہے آدھے نام ام المصائب ادھے منٹ دی بقایا مجلس سے جابر ہاتھ جوڑے نا ہاتھ بان کیا دے اچھا مسافر تو اپنا کاروان اپنا قافلہ ہی تھا ہی روک میں اپنے بادشاہ کو لو پوچھا ہوں او میں درین قربان کر دے وہاں میں لمبا مضمون والے پاس سے جانا نہیں چاہتا حسین مولا دا بڑا سونا ذاکر محسن عباس بھائی پیا دن نا ام المصائب تے ایڈا روب تیری مرضی دی گھلے بھلا جندی ہائے نکلی ہے زمین نینوانو بھمبائے جابر بھجدہ لگائے غازی دی قبر چمکے آدھے تینڈی سارا حد تے ایک قافلہ آیا کہیں ملک دی قید گزارے اس پور دے چھوٹے بالا دن ساڑا غازی رشتہ وہ ایک ام المصائب آیا بی بی تے جڑی قافلے دی سالارے ہاتھ ماتمی دا سینے تھے آوے جابر قبر چمکے آدھے ہنوال کھلے مستوران دے رات روندہ ہے ایک بھی بھلا ہوئے تیرا مجلس میری پوری ہو گئی استال مدا خان ممبر دے ماں ممبر دی قسم ہے جابر غازی دی قبر چمکے آدھے مولا تیری سرحد تے ترائے محمل آئے نا کیوں تیری ہائے نہیں نکلی مختصر جیا قافلہ ہے جیڑا قافلے دا سالارے ہوندے ہتھے چٹھا نہیں مہارے داڑی چٹی ہے کمر جھکی ہوئی ہے سر جھکا لے جو تیری ہائے نہ نکلے میں اتھے سلام کر لگا جابر غازی دی قبر چمکے ہاتھ من کیا دے مولا ایک ماملچ بی بی ہے میں آکھے لانا پوسی ٹرنا پوسی آدھی ہے کہندہ حکم ہے میں آکھے غازی دا حکم ہے ہاتھ ماتمی دا یا سر تے آوے یا سینے تے آوے میں آکھے غازی دا حکم ہے میں نو آدھی آئی غازی دے روم نہ دے جدو میں وسطی آئی غازی میرے گھر دا پہرے دار آئی آوازے کیا دن غازی آدھے نا پوچھے ہی مولا نا ام المصائب اروپا لیا میں نو علم دی قسم زمین کربلا ہلن لگ پئی ماتمیاں دے چہرے دی زیارت کرنی چاہنا اس لے غازی دی قبر حلاوے کھاوے لگ پئی حقل مار کے غازی آدھ رکھ جابر وڈی غلطی کر رہے جا بھجدہ لگا جا اس بی بی دے معامل دے کول جا کے آنکھ نوکر پیا دائی اپنے اٹھ میری قبر تو گزار سر تے ماتم دا پرسانہ لے نوکر پہ پوچھ دائی تینڈا پہ کا نام تا زینب میں کھڑا صاحب بنت امام ہے کیا سورے دی جاگیر وچوں ڈھی آئی ام المصائب ہائے ہائے
आवाज दे मुझे के आँख न कर माफी पिया मंगदा गाजिया दे मुझे के आँख तेरे मार बचा नहीं सकिया। अस्सलामुअलैकुम या अली मदद। आप देख रहे हैं लाइव मजलिस तलारा। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मजलिस के आखिर में आप लोगों से एक इस्लामिक सवाल पूछा जाता है। आज का जो सवाल है वो आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। सेकंड इमाम का नेम रिप्ले इन कमेंट। मतलब आप लोगों ने दूसरे इमाम का नाम बताना है। हम जो शिया हैं, हमारे जो 12 इमाम हैं, उनमें से जो दूसरे इमाम हैं उनका नाम कमेंट में लिखना है, ठीक है। बाकी आप देख रहे हैं लाइव मजलिस तलहारा। ये जो मजलिस है 8 जून को हो रही है गुजरांवाला में। इसके बानी मजलिस हैं सैयद आबिद हुसैन शाह और ये गुजरांवाला में मजलिस हो रही है। सबसे पहले ख़िताब फरमा रहे थे अल्लामा अली नासिर अल हुसैनी। अल्लामा अली नासिर के फ़ौरन बाद जिन्होंने ख़िताब फरमाया वो हैं ज़ाकिर अली इमरान जाफ़री शेखुपुरा। ये आज की मजलिस से ख़िताब फरमा रहे थे दोनों, और आप लोगों ने कमेंट में जवाब लाजमी देना है। आप लोग वीडियो को मुकम्मल वाच किया करो। वीडियो आप लोगों को कैसी लगती है, अच्छी लगती है या बुरी लगती है, आप लोगों ने कमेंट में बताना है। आप लोगों को वीडियो में कौन से ज़ाकिर पसंद है, मतलब ज़ाकिर कौन सा आप सुनना चाहते हैं, हमें उसका नाम कमेंट में बता दें ताकि हम अगली वीडियो में अल्लामा अली नासिर के बाद आपके फेवरेट ज़ाकिर की वीडियो ऐड कर सके। बाकी मैं हर वीडियो के आखिर में आप लोगों से सवाल पूछता हूँ, लेकिन आप लोग वीडियो मुकम्मल वाच ही नहीं करते। आप लोगों को पता ही नहीं होता कि मजलिस के आखिर में सवाल पूछा जाता है जिसका जवाब कमेंट में देना होता है। आप लोगों को पता ही नहीं होता, क्योंकि वीडियो को जो मुकम्मल वाच करेगा उससे पता होगा ना कि कमेंट में जवाब देना है। एंड आखिर में एक सवाल पूछा जाता है, और हाँ, जिसने सही सही जवाब दिया उसको अगली वीडियो में मतलब उसका नाम मेंशन किया जाएगा। आप लोगों ने सही सही जवाब देना है। और सवाल एक दफ़ा मैं दोबारा आप लोगों को रिपीट कर देता हूँ। सेकंड इमाम का नेम बताएं, मतलब हम जो शिया हैं हमारे दूसरे इमाम का नाम बताना है। आप लोगों को वीडियो कैसी लगती है आपने कमेंट में बताना है। इस सवाल का जवाब भी कमेंट में देना है। और आप लोग हमारी चैनल को किस शहर से देख रहे हैं, अपना किस शहर या मुल्क से देख रहे हैं, अपने सिटी या मुल्क का नाम नीचे कमेंट में लिखें। और आप लोग हमारी वीडियो का इंतज़ार करते हो या नहीं करते, ये भी आप लोगों ने कमेंट में बताना है। आप लोगों को अल्लामा अली नासिर की जो भी मजलिस है नई पुरानी मसाइब वाली सुनने के लिए हमारे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है, लाइव मजलिस तलहारा को। और आप लोगों को बताता चलूँ, आज ज़िल-हज का महीना चल रहा है और ज़िल-हज के फ़ौरन बाद मुहर्रमुल हराम का महीना आएगा, जिसमें अल्लामा अली नासिर का अशरा मुहर्रमुल हराम सुनने के लिए हमारे इसी चैनल के साथ आप लोगों ने रहना है, इसको सब्सक्राइब करना है। और कुछ लोग होते हैं जो सब्सक्राइब करके भूल जाते हैं, आपने भूलना नहीं है। सब्सक्राइब करके एक घंटी का बेल आइकन दबाना है। वो आइकन दबाने का मतलब ये होता है कि हम जो भी वीडियो भेजेंगे अल्लामा अली नासिर की, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाएगा अगर आपने बेल का आइकन प्रेस किया होगा। और ये बेल का आइकन कहाँ मिलता है, सबसे पहले आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है। जैसे सब्सक्राइब करेंगे उसके सामने ही बेल का आइकन आ जाएगा, वहाँ नोटिफिकेशन सिलेक्ट करना है, ऑल पे क्लिक करना है आप लोगों ने। फिर आपको हर मतलब मुहर्रमुल हराम की मजलिस की नई से नई अपडेट भी आपको मिल जाएगी अल्लामा अली नासिर अल हुसैनी की। और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। और हमारी वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। आप टिकटॉक पे भी शेयर कर सकते हैं, आप फेसबुक पे भी शेयर कर सकते हैं दोस्तों के साथ। और आप लोगों ने
ہمیں سپورٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ باقی میری آپ سب لوگوں کے لیے دعا ہے، مولا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین. پلیز سبسکرائب our چینل لائیو مجلس تلہارا.